हुकूमती और पी टी आई की मुज़ाकराती कमेटियों की आज चौथी बैठक। हुकूमती कमेटी पी टी आई के मुतालबात का तहरीरी जवाब देगी। पी टी आई की अदम शिरकत पर हुकूमती कमेटी तहरीरी जवाब स्पीकर को जमा कराएगी। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयासादी का पी टी आई रहनुमाओं उमर अयूब और असद कैसर से राबता, मिल बैठ कर मसाइल हल करने की पेशकश। कहा, हर मामला बातचीत के जरिए खुश असलूबी से तय किया जा सकता है। मसाइल का हल मुज़ाकरात में ही है। पी टी आई अपने मौक़िफ़ पर कायम। उमर अयूब कहते हैं, मुज़ाकरात में नहीं बैठेंगे। जुडिशल कमीशन ना बनाने पर मुज़ाकरात के चौथे मरहले का बाइकआउट किया। पाकिस्तान में इस वक्त जमहूरियत का फुकदान है, आइन पर अमल नहीं किया जा रहा। चेयरमैन पी टी आई बैरिस्टर गोहर बोले, चाहते थे मुज़ाकरात से सियासी मसाइल का हल निकालें, 7 रोज़ का वक्त दिया था। वतन अजीज़ को महाजराई और तसादुम की नहीं, मुफाहमत और हम आहंगी की ज़रूरत है। वज़ीर आज़म ने सियासी जमातों की आपसी राबतों को अहम करार दे दिया। अपोजिशन की जानिब से मुज़ाकरात से इनकार पर अफसोस का इज़हार। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से तर्जमान हुकूमत मुज़ाकराती कमेटी सेनेटर इरफान सिद्दीकी की मुलाकात। वज़ीर आज़म ने कहा, मुज़ाकरात से गुरेज गैर जमहूरी रवैया और कौमी यकजहती के लिए नुकसानदेह है। सियासी जमातों के राबते और मुज़ाकरात जमहूरियत की रूह हैं। मुल्क व कौम को दरपेश मसाइल के हल के लिए मुश्तरका लाहे-अमल तैयार करने में मदद मिलती है। वज़ीर आज़म ने कहा, गैर जमहूरी रवैयों से तामीर व तरक्की के अमल में किसी को भी रुकावट डालने की इजाज़त नहीं देंगे। स्टेट बैंक ने शरह सूद में मज़ीद 1% कमी कर दी। शरह सूद 13% से कम होकर 12% हो गई। गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद ने नई मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान कर दिया। कहा, मुआशी इशारियाँ मुस्बत हैं। महंगाई और करंट अकाउंट खसारे में खातर खा कमी हुई। महंगाई की शरह अब कम होकर 4.1% पर आ चुकी। रवा माह मज़ीद कम होगी। बताया, जून तक हमारे ज़र मुबादला ज़खायर 13 अरब डॉलर होंगे। डॉलर ज़खायर IMF के हदफ से भी ज़्यादा हुए। ज़रई शोबे की पैदावार में नुमाया कमी आई, जिसका असर मजमूई GDP पर पड़ा। कहा, मुआशी इस्तेहकाम के बाद महंगाई की शरह में कमी आई, मईशत बेहतर हो रही है, लेकिन चैलेंजेस मौजूद है। हुकूमत भी अपने कर्ज़ों का सही इंतज़ाम कर रही है। बैंकों के पॉलिसी रेट हैं वो इस वक्त 13% पर हैं और आज उम्मीद की जानी चाहिए कि पॉलिसी रेट में मज़ीद कमी आएगी। बिजली के रेट जब तक कम नहीं होंगे, इंडस्ट्री और एक्सपोर्ट्स ज़राअत तरक्की नहीं कर सकती। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के फजल करम से बिजली के नरखों में खातर खा कमी आएगी इंशाअल्लाह अगले चंद महीनों में। मेरा अगर बस चले तो आज मैं पूरे पाकिस्तान में जो टैक्स रेट है वो फिलफौर 15% मैं कम कर दूँ। पॉलिसी रेट में कमी से पाकिस्तानी मईशत पर सरमायाकारों का एतमाद बढ़ेगा। मुल्क में सरमायाकारी में इजाफा होगा। कम अफरात ज़र की शरह की बदौलत पॉलिसी रेट में कमी आई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं, बस चले तो टैक्स की शरह 15% कम कर दूँ, मगर IMF की वजह से मजबूरियाँ हैं। इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, उम्मीद है मौजूदा IMF प्रोग्राम आखिरी होगा। बिजली की कीमत कम करने के लिए मेहनत कर रहे हैं। अगले चंद माह में बिजली की कीमतों में नुमाया कमी आएगी। कौमी एयरलाइन को शफाफ नीलामी के अमल से निजी शोबे को देंगे। सेनेट इजलास में शदीद हंगामा आराई। PTI के पीका एक्ट नामंजूर के नारे। सेनेटर अली जफर की पॉइंट ऑफ ऑर्डर पर बोलने की कोशिश। डिप्टी चेयरमैन का अपोजिशन को नुक्ता एतराज़ पर बात करने की इजाज़त देने से इनकार। अपोजिशन अरकान सेनेट इजलास से वॉकआउट कर गए। सेनेट गैलरी से सहाफ़ी भी एहतजाजन चले गए। 9 GHQ हमला केस में बानी PTI की दरख्वास्त बरीयत खारिज। इंसदादी दहशतगर्दी अदालत रावलपिंडी के जज अमजद अली शाह ने दरख्वास्त पर फैसला सुनाया। बानी PTI ने आर्टिकल 265 के तहत बरीयत की दरख्वास्त दायर की थी। मुलजिम के खिलाफ इस्तगासा के पास काफ़ी शवाहिद मौजूद हैं और GHQ हमला केस में ट्रायल जारी है। पब्लिक प्रोसिक्यूटर ज़हीर शाह का मौक़िफ़। कहा, 12 गवाहों के बयानात रिकॉर्ड हो चुके हैं। ट्रायल के दौरान बरीयत की दरख्वास्त नहीं बनती। शेख रशीद की भी GHQ हमला केस में बरीयत की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी गई। कौन बनेगा नया चीफ इलेक्शन कमिश्नर? नए चीफ की तकर्री के मामले पर वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस और स्पीकर ऑफिस के मुसलसल खामोशी। हिज़्ब इख्तिलाफ और हिज़्ब
اختلاف کے درمیان تاحال کوئی رابطہ نہیں ہو سکا۔ 26ویں آئینی ترمیم کے تحت جب تک نیا چیف الیکشن کمشنر اور اراکین کا تقرر نہیں ہوگا، موجودہ چیف اور ارکان کام جاری رکھیں گے۔ موٹر ویز زیادہ بنی ہوئی ہیں تو پنجاب کی وفاق میں حکومت زیادہ رہی ہے، انہوں نے موٹر ویز کو فوکس کیا۔ کسی نے کمپیریزن کرنا ہے تھرکول کا پروجیکٹ جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت نے سندھ نے شروع کیا، پاکستان میں کوئی ایسا صوبہ نہیں ہے جہاں پہ اس طرح کی کوئی اسکیم شروع کی گئی ہو۔ الیکشن 2024 کے رزلٹ اس چیز کا واضح ثبوت ہے کہ کس کو کتنی پذیرائی ملی۔ سندھ حکومت کا باقاعدہ میڈیا ٹرائل کیا جاتا ہے، کارکردگی میں پیپلز پارٹی کی صوبائی حکومت سب سے آگے ہے۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل انعام میمن کی کراچی میں پریس کانفرنس کہا، الیکشن 2024 کے نتائج ہماری پذیرائی کا واضح ثبوت ہیں۔ ہم نے ہر الیکشن میں پہلے سے زیادہ ووٹ حاصل کیے۔ عوام کا ہم پر اعتماد بڑھ رہا ہے جو ہماری قیادت کی جدوجہد کا نتیجہ ہے۔ شرجیل انعام میمن نے کہا، تھرپارکر کے کوئلے سے بجلی پن کے پورے ملک کو مل رہی ہے۔ صحت کے شعبے میں کوئی بھی صوبہ سندھ سے مقابلہ نہیں کر سکتا۔ پورے پاکستان سے مریض آج بھی سندھ کے اسپتالوں میں مفت علاج کرواتے ہیں۔ قانون کی حکمرانی کے بغیر کوئی بھی ریاست آگے نہیں بڑھ سکتی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا مختلف سیاسی و مذہبی جماعتوں کے قائدین کے ساتھ مشاورتی اجلاس سے خطاب۔ علی من گنڈا پور نے کہا، ملک میں دہشت گردی، فرقہ واریت، لسانیت، صوبائیت اور لاقانونیت عروج پر ہے۔ دہشت گردی اور فرقہ واریت کے خاتمے اور قانون کی بالادستی کے لیے تمام جماعتوں کو سیاسی وابستگیوں سے بالاتر ہو کر متحد ہونا ہوگا۔ دہشت گردی کا خاتمہ عوام کے تعاون کے بغیر ممکن نہیں۔ جب تک ہم خود مختار نہیں ہوں گے تب تک اپنے اسلامی اقدار اور قومی نظریے پر عمل نہیں کر سکتے۔ کون بنے گا نیا چیف الیکشن کمشنر؟ نئے چیف کی تقرری کے معاملے پر وزیر اعظم آفس اور اسپیکر آفس کی مسلسل خاموشی۔ حزب اختلاف اور حزب اختلاف کے درمیان تاحال کوئی رابطہ نہیں ہو سکا۔ 26ویں آئینی ترمیم کے تحت جب تک نیا چیف الیکشن کمشنر اور اراکین کا تقرر نہیں ہوگا، موجودہ چیف اور ارکان کام جاری رکھیں گے۔ موٹر ویز زیادہ بنی ہوئی ہیں تو پنجاب کی وفاق میں حکومت زیادہ رہی ہے، انہوں نے موٹر ویز کو فوکس کیا۔ کسی نے کمپیریزن کرنا ہے تھرکول کا پروجیکٹ جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت نے سندھ نے شروع کیا، پاکستان میں کوئی ایسا صوبہ نہیں ہے جہاں پہ اس طرح کی کوئی اسکیم شروع کی گئی ہو۔ الیکشن 2024 کے رزلٹ اس چیز کا واضح ثبوت ہے کہ کس کو کتنی پذیرائی ملی۔ سندھ حکومت کا باقاعدہ میڈیا ٹرائل کیا جاتا ہے، کارکردگی میں پیپلز پارٹی کی صوبائی حکومت سب سے آگے ہے۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل انعام میمن کی کراچی میں پریس کانفرنس کہا، الیکشن 2024 کے نتائج ہماری پذیرائی کا واضح ثبوت ہیں۔ ہم نے ہر الیکشن میں پہلے سے زیادہ ووٹ حاصل کیے۔ عوام کا ہم پر اعتماد بڑھ رہا ہے جو ہماری قیادت کی جدوجہد کا نتیجہ ہے۔ شرجیل انعام میمن نے کہا، تھرپارکر کے کوئلے سے بجلی پن کے پورے ملک کو مل رہی ہے۔ صحت کے شعبے میں کوئی بھی صوبہ سندھ سے مقابلہ نہیں کر سکتا۔ پورے پاکستان سے مریض آج بھی سندھ کے اسپتالوں میں مفت علاج کرواتے ہیں۔ قانون کی حکمرانی کے بغیر کوئی بھی ریاست آگے نہیں بڑھ سکتی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا مختلف سیاسی و مذہبی جماعتوں کے قائدین کے ساتھ مشاورتی اجلاس سے خطاب۔ علی من گنڈا پور نے کہا، ملک میں دہشت گردی، فرقہ واریت، لسانیت، صوبائیت اور لاقانونیت عروج پر ہے۔ دہشت گردی اور فرقہ واریت کے خاتمے اور قانون کی بالادستی کے لیے تمام جماعتوں کو سیاسی وابستگیوں سے بالاتر ہو کر متحد ہونا ہوگا۔ دہشت گردی کا خاتمہ عوام کے تعاون کے بغیر ممکن نہیں۔ جب تک ہم خود مختار نہیں ہوں گے تب تک اپنے اسلامی اقدار اور قومی نظریے پر عمل نہیں کر سکتے۔